बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्सानाज, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइट न्यूजीलैंड। सियालकोट डस्का में सास और नंदों के हाथों बेदर्दी से कत्ल होने वाली ज़ारा केस में मज़ीद कुछ चीज़ें सामने आई हैं जो आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। बिलखुसूस जो ज़ारा का शोहर है कदीर, वो इस वक्त अपने ससुराल में नहीं है। किस बात की नाराज़गी है ससुर के साथ और क्या मामला है? अभी तो ज़ारा का 40वां यानी कि जो चेहलम होता है वो भी नहीं हुआ, और उससे पहले ही ज़ारा का शोहर ससुराल के साथ किस बात पे नाराज़ हो गया है। क्यों ज़ारा के शोहर ने इसी में अफिया जानी कि वो ससुराल से चला जाए, इंटरव्यूज़ का क्या मामला हुआ है, कौन सी ऐसी बात उसको बुरी लगी है, आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। इसके साथ साथ कदीर की पाकिस्तान में एंट्री किस तारीख को हुई है, पुलिस ने चूंकि कदीर को अब इन्वेस्टिगेशन में शामिल किया है, बोर्डिंग पास का क्या मामला है, क्यों नहीं डेट जिस बोर्डिंग पास के ऊपर दर्ज वो पुलिस को अभी तक कदीर की तरफ से नहीं दी गई। इसके साथ साथ कदीर का मोबाइल फ़ोन चेक किया जा रहा है, कुछ डेटा उसमें से डिलीट किया गया है। ये जो इन्वेस्टिगेशन विंग वाले हैं उनका कहना है कि कदीर के मोबाइल में से काफ़ी सारा जो व्हाट्सएप का डाटा है वो डिलीट किया गया है और फ्रेंजिक के अंदर वो सारी चीज़ें रिकवर कर ली जाएंगी। क्या बातचीत चल रही थी ज़ारा के साथ उन दिनों जब कत्ल वाला मामला हुआ है, या कत्ल की प्लानिंग वहाँ पे हो रही थी, तो ये सारी चीज़ें जानने के लिए फ्रेंजिक करवाया जा रहा है कदीर के मोबाइल का। और इसी तरह जो ज़ारा का मोबाइल है, ज़ारा के पास 3 मोबाइल थे, तीनों मोबाइल के फ्रेंजिक जो हैं वो करवाए जा रहे हैं। एक वीडियो 8 नवंबर को सेंड की गई है ज़ारा की तरफ से। उस वीडियो में क्या चीज़ें पुलिस ने देखी हैं और पुलिस वाले क्या बताते हैं इस हवाले से, और इसके साथ साथ यास्मीन और सुगरा का मोबाइल डाटा भी अब सामने आ गया है। कॉल रिकॉर्ड डाटा जितने भी मुलजमान होते हैं उनका चेक किया जाता है, और जदीद टेक्नोलॉजी के तहत मुख्तलिफ डिवाइसेस को चेक करके ज़्यादा से ज़्यादा क्रिमिनल्स के करीब पुलिस वाले इसलिए पहुंच जाते हैं कि उसमें बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस की हामिल जो डिवाइस है वो है मोबाइल फ़ोन। और फिर जब लोकेशन चेक की जाती है और साथ ही कॉल रिकॉर्ड डाटा भी निकल आता है तो बहुत सारी चीज़ें वाजिया हो जाती हैं। जब ज़ारा नहीं मिल रही थी और उसकी सास मुसलसल ज़ारा के वालिद शबीर अहमद को और दीगर रिश्तेदारों को बेवकूफ़ बना रही थी और नई नई कहानियाँ सुना रही थी कि ज़ारा किसी के साथ भाग गई और उसने सुबह 7 बजे बुर्का इस्त्री किया और पहन के चली गई और उसने कहा कि मैं वापस आ जाऊँगी शाम को। और फिर उसने 2-3 अपने बयान बदले, कभी उसने कहा कि वो दवाई लेने गई है, कभी उसका कहना था कि वो बच्चे को यहीं छोड़ गई है, और फिर दी एंड उसने कहा कि वो किसी के साथ भाग गई है। और असल ये चीज़ किस चीज़ से साबित हुई थी कि ज़ारा इस घर से गई या नहीं, तो वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ थी उसके मोबाइल की लोकेशन फौरी तौर पे पुलिस ने चेक करवाई थी। चूँकि ज़ारा का जो वालिद है वो पुलिस में ASI भी रहे हैं, तो इस वजह से उसी वक्त ही चेक करवाया गया, जिससे ये एक चीज़ कंफर्म हो गई थी कि जिस रोज़ उस घर के अंदर शबीर अपनी बेटी ज़ारा को छोड़ के आए, उस दिन से लेके और 10 नवंबर तक ज़ारा की लोकेशन वो घर ही आ रही थी। एक लम्हे के लिए भी ये चीज़ साबित नहीं हुई कि ज़ारा उस घर से निकल के अपनी गली में भी आई है। तो ये लोकेशन जो है ये बड़ी इंपॉर्टेंस की हामिल, क्योंकि थाने में अब चूंकि इसका चालान मुरतब किया जा रहा है, चालान रिपोर्ट बनाई जाएगी जो कि 17 डेज़ के अंदर अंदर जमा करवानी होती है अदालत में। अभी इसका चालान मुकम्मल इसलिए नहीं हुआ क्योंकि जो फोरेंसिक लैब की रिपोर्ट्स हैं वो आनी बाकी हैं, और पोस्टमार्टम रिपोर्ट की जो फाइनल हतमी एक रिपोर्ट होती है, डिसीजन होता है डॉक्टर्स का, वो भी आना बाकी है। तो इस वजह से इसमें थोड़ी डिले की जा रही है। कदीर की पाकिस्तान में एंट्री कब हुई? जब कदीर को इन्वेस्टिगेशन में बाकायदा अब शामिल किया गया है, क्योंकि प्रोसिक्यूशन जनरल पंजाब की तरफ से ये हदायत की गई थी, वो IO से भी राब्ते में हैं, उनसे भी उन्होंने मुलाकात की
کہ कदीर को प्रॉपर इन्वेस्टिगेट इस पूरे मामले पे किया जाए। और कदीर से जब पुलिस ने पहले भी बहुत सारे सवालात किए जिनके के कदीर ने गलत जवाब दिए थे कि मेरी माँ और बहनों के साथ ज़ारा के तल्लुकात बहुत अच्छे थे और इसी तरह मेरी माँ और बहनें ज़ारा से बड़ी मोहब्बत रखती थी। कहीं से पता नहीं चलता था कि उनकी आपस में कोई रंजिश है या नाराज़गी है। ये कदीर का मौक़िफ़ था। हालांकि दूसरी तरफ जो शबीर अहमद हैं ज़ारा के वालिद, वो वाज़िया कई बार बता चुके हैं कि ज़ारा गाहे बगाहे उनसे ये कंप्लेन करती रहती थी। तो कदीर को नहीं पता कि उनकी बीवी किन मसाइल का शिकार है ससुराल की तरफ से। तो ये बड़ी ही एक अनहोनी बात नज़र आती है। अब पुलिस ने कदीर से ये सवाल किया है कि बोर्डिंग पास अपना दिखाएं कि वो पाकिस्तान किस दिन आए हैं। चूँकि कदीर का ये मौक़िफ़ था इन्वेस्टिगेशन में ये बताना कि मैं आया हूँ यहाँ पे जिस रोज़ मुझे पता चलता है इतवार 10 नवंबर को कि ज़ारा घर से चली गई है। उसकी वालदा सुगरा उसे बताती है। वो कहते हैं कि मैंने अपने ससुर को कॉल की कि वो यहाँ पे पहुँचे डस्का सियालकोट, ज़ारा का नंबर बंद है और मैं भी आ रहा हूँ। तो वो कहते हैं कि उसके बाद ससुर से मेरा राब्ता नहीं हुआ और जब मैं 11 तारीख को पहुँचता हूँ एयरपोर्ट पे, तो वो कहते हैं कि मुझे वहाँ पे इतला मिलती है कि ज़ारा को मेरी माँ और बहनों ने कत्ल कर दिया है। तो जिस पे पुलिस इन्वेस्टिगेशन विंग के जो लोग हैं उन्होंने कहा कि अपना बोर्डिंग पास दिखाया जाए जिसके ऊपर डेट और बाकी सारी चीज़ें जो हैं और पासपोर्ट वगैरह उनसे मांगा गया, जिस पे कि कदीर का कहना है कि वो परेशानी में वो चीज़ें कहाँ पे मैं रख बैठा हूँ या वो चीज़ें कहाँ हैं अभी मुझे पता नहीं है, लेकिन मैं वो सारी चीज़ें जो हैं वो कुछ दिनों तक पुलिस स्टेशन में जमा करवा दूंगा। तो ये बोर्डिंग पास का जो मामला है वो भी गायब है और कदीर का ये मौक़िफ़ है कि मैं जल्दी पुलिस के हवाले ये सारी चीज़ें कर दूंगा। आप देखते हैं कि कदीर किस दिन ये सारी चीज़ें हवाले करता है और क्या वाकई ही कदीर उसी रोज़ ही वापस आया है। ये पुलिस ने बेसिकली तो ये चीज़ इसमें चेक करनी है। इसके साथ साथ कदीर का मोबाइल चेक किया गया। पुलिस का एक अपना एक्सपीरियंस होता है और उन्होंने बहुत सारे मुल्ज़मान को देखा होता है, बातचीत की होती है। कदीर से मोबाइल लिया गया है और कदीर के मोबाइल में से पुलिस का ये दावा है कि व्हाट्सएप में बहुत सारी चीज़ें डिलीट कर दी गई हैं, जिस पे इनको रिकवर करवाने के लिए फ़ोन का फ्रेंसिक करवाया जा रहा है। और वो फ्रेंसिक करवाने के लिए कदीर का मोबाइल पुलिस ने 2 दिन से उससे ले रखा है। अब उसका मोबाइल उसके पास नहीं है और जो ज़ारा का मोबाइल है चूंकि वो नाले में से मिला था जहां हाथ और पांव कटे हुए साथ थे और उसी में 3 मोबाइल टेप लगा के बंद करके और नाले में फेंके गए थे, वो अब मोबाइल इस कंडीशन में नहीं है कि उनको चेक किया जाए, लेकिन उनका फ्रेंसिक करवाया जा रहा है और इसके साथ साथ कॉल मोबाइल डाटा भी निकलवाया गया है। ज़ारा की कॉल सामने आई हैं जो कि 8 नवंबर को वीडियो कॉल की गई है ज़ारा की तरफ से और एक वीडियो सेंड की गई है जो कि उसने बच्चे के साथ बना के सेंड की है उसी रूम में से जिस रूम में उसको कत्ल किया गया है। और 9 नवंबर को जो कॉल की गई है रात को तकरीबन 1.5 से पौने 2 घंटे की वो कॉल थी, वॉइस कॉल है, वो वीडियो कॉल नहीं है। तो में क्या बातचीत हुई है ये वाली चीज़ें कदीर का ये कहना है कि जी हमारी तो रूटीन में बात हो रही थी। हालांकि दूसरी तरफ ज़ारा के वालिद ये बता रहे हैं कि ज़ारा ने उन्हें 9 नवंबर को फ़ोन करके बताया था कि वो बहुत ज़्यादा खौफज़दा है और वो परेशान है कि वो ससुराल में वापस क्यों आई है, उसे काफ़ी खौफ महसूस हो रहा है, डर रही है वो। लेकिन कदीर के साथ वो कहते हैं कि जी मेरे से तो बड़े अच्छे तरीके से बातचीत हुई और कोई भी डरने और खौफ वाली बात नहीं थी। तो इस चीज़ को भी अब चेक किया जा रहा है, इसलिए कदीर का मोबाइल जो है फ्रेंसिक करवाया जाएगा ताकि जो भी चीज़ें डिलीट की गई हैं वो रिकवर हों और फिर पता चलेगा कि इनकी क्या आपस में चैट हुई, क्या बातचीत हुई थी और क्या चीज़ें हैं जो कदीर की तरफ से छुपाई जा रही हैं। इसके साथ साथ एक चीज़ और सामने आ रही है कि कदीर जो है वो अब ससुराल से गायब है क्योंकि कुछ रिपोर्टर वहाँ पे गए थे इंटरव्यू करने या बातचीत करने के लिए, जिन्होंने कदीर के ससुर से बातचीत की कि वो कदीर से मिलना चाहते हैं या बात करना चाहते हैं, तो जिस पे उनके ससुर ने कहा कि कदीर यहाँ पे नहीं है। फिर वहां से पता किया गया कि कदीर आखिर किधर गया है, तो जिस पे कदीर के ससुराल में से कुछ लोगों का बताना है कि वो इस बात पे नाराज़ है अपने ससुर के साथ कि जो उसके ससुर कह रहे हैं कि कुछ अर्से बाद ये अपनी माँ और बहनों के साथ मिल जाएगा। यानी कदीर को ये बात भी बुरी लग रही है कि अगर
وہ اپنی ماں اور بہنوں کے لیے میڈیا پہ آ کے کوئی بات نہیں کر رہا تو اسے فورس کیوں کیا جا رہا ہے. مین اس کا یہ معاملہ سسرال کی طرف سے بتایا جا رہا ہے. قدیر کی طرف سے یہ واضح اعلان کیا گیا ہے اپنے جتنی بھی اس کی برادری ہے سسرال والی کہ میں اپنی ماں اور بہنوں کے بارے میں یا ان کی مخالفت میں یا کسی بھی حوالے سے میں کوئی فرنٹ پہ آ کے نہ انٹرویو دوں گا نہ میں نے کوئی بات کرنی ہے. یہ قدیر کا کہنا ہے. اس میں میں یہ نہیں کہہ رہی کہ قدیر اس قتل میں کہیں نہ کہیں انوالو ہے یا قدیر کے کوئی معاملات ایسے تھے کہ وہ اس کے علم میں تھا یہ کہ اس قتل کر رہے ہیں یا اس طریقے سے زارا کے ساتھ جو بے ایمانہ سلوک کیا گیا ہے. لیکن قدیر کا یہ کہنا کہ میں نے اپنی ماں اور بہنوں کے بارے میں بات نہیں کرنی اور سسر کے ساتھ بھی اس کی اسی بات پہ ناراضگی ہوئی ہے کیونکہ سسر کا اور دیگر جو رشتہ دار ہیں بزرگ ہیں جو اس فیملی کے جو زارا کی فیملی کے ہیں انہوں نے قدیر سے یہ بات کی تھی کہ آپ فرنٹ پہ آ کے کیوں نہیں بات کر رہے. لوگ اس پہ بہت سارے سوالات اٹھا رہے ہیں جس پہ قدیر نے ان کو دو ٹوک جواب دیا ہے کہ وہ اپنی ماں اور بہنوں کے بارے میں فرنٹ پہ جا کے کوئی نہ انٹرویو دے گا نہ کوئی بات کرے گا. اور ایک اس نے بات اس دن جیو کے جو ایک انڈائریکٹلی انٹرویو دیا گیا تھا ٹیلی فونکلی اس میں یہ کہا تھا جب اسے پوچھا گیا تھا کہ کیا اپنی ماں بہن کو معاف کر سکتے ہو تو اس نے کہا تھا کہ میں ابھی سرے دست کچھ نہیں کہہ سکتا. یعنی کہ نرم گوشہ کہیں نہ کہیں موجود تھا اور اسی بات کا رنج زارا کے والد کو ہے. نوید عرف سونی کے علاوہ کون کون اس قتل میں ملوث ہے کچھ اور کال ڈیٹا بھی سامنے آیا ہے. ایک قدیر کی بہن یاسمین ہے جو کہ جوڈیشل جسے کیا گیا ہے اور اس کا بیٹا عبداللہ. ایک قدیر کی بہن ہے صبا اور صبا کے ساتھ اس کا بیٹا ہے قاسم. تو یہ جو صبا اور قاسم ہیں اور ایک ان کے تائی کا بیٹا ہے جو کہ وہاں ان کے قریب ہی رہتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا وزیر آباد کا ایک ملنے والا ہے لڑکا. یہ 4 لوگ پولیس کے پاس ہیں اور ان کو اس لیے رکھا گیا ہے کہ سغرا اور یاسمین کا جو کال ریکارڈ ڈیٹا نکلوایا گیا ہے ان کی بہت ساری کالز ہیں اس میں. جب یہ قتل کیا گیا ہے تقریباً 6 نومبر سے لے کے 10 نومبر تک مسلسل کالز ہیں اور یہ صبا تو وہاں پہ موجود تھی. جب وہاں پہ شبیر پہنچتا ہے زارا کا والد تو صبا وہاں باہر چارپائی پہ بیٹھی ہوئی تھی اور باقاعدہ اس نے وہاں پہ چاول بنائے ہیں. یہ باقاعدہ وہ ایک ویڈیو بھی سامنے آئی ہے کہ ایک چولہے کے اوپر پتیلی رکھی ہوئی ہے جس میں کہ چاول بنے ہوئے ہیں. یعنی انہوں نے قتل کرنے کے بعد ٹکڑے کرنے کے بعد اور وہاں صفائیاں جتنی بھی صفائیاں کروائی گئی ہیں سب میں بڑا اہم رول ہے صبا کا. جائے وقوع کو دھونے میں شواہد مٹانے میں شواہد چھپانے میں صبا کا بڑا اہم رول ہے اس میں. اس وجہ سے پولیس نے اس کو اپنے پاس فی الحال رکھا ہوا ہے. اس کی گرفتاری نہیں ڈالی. ان کو انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں. ان کی کالز ہیں کافی ساری سغرا اور یاسمین کے جو کال ریکارڈ نکلوائے گئے ہیں ان کے اندر اور یہ وہاں پہ اس وقت موجود تھے. باقاعدہ اس نے وہاں پہ آ کے کھانا بنایا اور ان لوگوں نے چاول بھی کھائے ہیں. یہ صبا کا انکشاف کرنا ہے جو اس کو انویسٹیگیٹ کیا جا رہا ہے کہ اس نے وہاں پہ آ کے صفائیاں وغیرہ کی اور پرفیوم کی بتا رہے ہیں جی 2 سے 3 بوتلیں وہاں پہ چھڑکی گئی پورے گھر میں اور اس کے بعد انہوں نے چاول بنا کے کھائے تاکہ جب زارا کا والد وہاں پہ پہنچے تو سب کچھ نارمل نظر آئے. جو یاسمین کی ویڈیو اور آڈیو کالز ہیں ان میں ایک تو یہ جو نوید عرف سونی ہے اس کی بہت ساری کال ہیں. اتنی کالز یاسمین نے اپنے خامند کو اٹلی میں نہیں کی جتنی نوید کو کی گئی ہیں. نوید کے ساتھ دن میں کئی گھنٹے کی لمبی کالز ہیں یاسمین کی اور اس کے ساتھ ساتھ یاسمین اس کو جیز کیش کے ذریعے پیسے بھی بیچتی رہی ہے. یہ بھی کچھ رسیدیں سامنے آئی ہیں. اور سغرا اس کا جو کال ریکارڈ ڈیٹا نکلوایا گیا ہے اس کے اندر نوید عرف سونی کی کافی ساری کالز ہیں جو کہ وہ بھی کرتا رہا ہے اور ایک ہی ویب سیریز ہے جس کو یہ لوگ دیکھتے رہے ہیں تینوں اور ایک دوسرے کو اس کے سکرین شاٹ بھی بھیجتے رہے ہیں. یہ بھی ان کے موبائل میں سے کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں. کچھ اس طرح کے سکرین شاٹ سامنے آئے ہیں. تو یہ پورا ایک پلان کر کے مرڈر کیا گیا ہے اور اب قدیر جو ہے قدیر کو باقاعدہ شامل تفتیش کیا گیا ہے. اس کو انویسٹیگیٹ کیا جا رہا ہے. اس کے موبائل بھی چیک ہو رہے ہیں اور کس روز وہ واپس آیا ہے اس کے لیے جو پروف ہیں وہ بھی پولیس مانگ رہی ہے. لیکن چونکہ جی وہ ظاہرہ پریشان تھا ایئرپورٹ پہ جب آیا ہے اسے پتہ لگا کہ یہ سارا معاملہ ہو چکا ہے زارا کے ساتھ تو پاسپورٹ اور جو بورڈنگ پاس ہے یہ ساری چیزیں کہاں پہ رکھ دی گئی ہیں ابھی اسے نہیں پتہ. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے
کہ جو نوید عرف سونی ہے یہ 8 تاریخ کو پہنچتا ہے، 8 نومبر کو یاسمین کے گھر۔ 9 نومبر کو یہ باہر جا کے وہ جو بھی چیزیں خریدتے ہیں جس میں کہ ٹوکا ہے، چھریاں ہیں، اور اسی طرح وہ مڈی جس پہ کہ بنایا جاتا ہے گوشت، وہ ساری چیزیں خریدنے کی سی سی ٹی وی فوٹیج اس دکان کی اور رسیدیں وہ بھی اب پولیس نے حاصل کر لی ہیں، جو کہ چالان کے ساتھ لف کی گئی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ 9 نومبر کو لمبی وائس کال جو کی گئی ہے، قدیر اس کے بارے میں کہتا ہے کہ سب کچھ نارمل تھا اور اس کے ساتھ زارا نے کوئی ایسی بات نہیں کی، جس پہ پولیس کو کافی شکوک و شبہات کیوں نظر آتے ہیں یہ تو اب پولیس کو بہتر پتہ جو انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، اور اسی لیے پولیس اب یہ سارا جو کال ریکارڈ ڈیٹا اور اس کے ساتھ ساتھ فرینزک کروا رہی ہے تاکہ اصل چیزیں جو ہیں وہ ساری کی ساری ریکور ہو کے سامنے آ سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اب یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ قدیر نے پولیس کو بتایا ہے کہ زارا اپنے والد کے پاس 1 مہینہ رہی تو میں نے ہی اسے کہا تھا کہ جاؤ ماں کے پاس چلی جاؤ، یعنی میری ماں کے پاس، سغرا کے پاس۔ بیٹا جو ہے میرا شافع، وہ دادی اور پھپھو وغیرہ جو اس کی ہیں وہ سب اس سے اداس ہیں اور ان کے پاس رہ لیں گی، اور اس کی ماں اسے کہہ رہی تھی کہ زارا کو میرے پاس بھیج دو۔ تو وہ کہتا ہے کہ جی وہ نہیں جانا چاہتی تھی لیکن میں نے اس کو بھیجا کہ وہ جائے اور وہاں جا کے رہے، جیسے کہ عموماً ہوتا ہے کہ ماں باپ کے گھر بیٹیاں کچھ دن رہ لیتی ہیں تو پھر سسرال میں کہا جاتا ہے اگر وہ باہر سے آئی ہوں بالخصوص کیا وہ کچھ ٹائم جو ہے سسرال میں گزاریں۔ تو وہ کہتا ہے کہ جی وہ میں نے بھجوایا تھا، اور لیکن میرے سے وہ کہتے ہیں کہ جی زارا نے کوئی ایسی بات چیت نہیں کی۔ دوسری طرف زارا کے والد جو ہیں وہ کافی زیادہ اس وقت تپے ہوئے ہیں قدیر کے اوپر۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ قدیر کی ماں اور جو بہنیں ہیں وہ چونکہ ان سے ملاقات بھی کر چکا ہے اور اس کا جھکاؤ اپنی ماں اور بہنوں کی طرف ہے، اس کا خون ہے، کسی طرح وقت بھی ان کے ساتھ مل جائے گا۔ اور وہ کہتے ہیں کہ فرنٹ پہ آ کے قدیر کو بات کرنی چاہیے تھی اپنی ماں بہنوں کے بارے میں، لیکن اس نے صاف انکار کر دیا اپنے سسرال میں۔ اب کچھ چیزیں اور بھی پولیس والے بتا رہے کہ ڈیجیٹل اور ٹیکنیکل ایویڈنس جو ہیں وہ سارے کلیکٹ کر لیے گئے ہیں، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں اس وقت انویسٹیگیشن چونکہ اس کی آلموسٹ مکمل ہو چکی ہے، اور جو پولیس کے پاس اس وقت یہ 4 ملزمان ہیں، صبا اس کا بیٹا اور ایک وزیر آباد کا لڑکا اور اسی طرح ایک ان کے تائی کا بیٹا ہے، یہ جو 4 ملزمان ہیں ان کی بہت زیادہ کالز ملی ہوئی ہیں، اور جائے وقوع کو دھونے میں، جائے وقوع سے چیزیں اٹھانے میں، چھپانے میں ان کا بڑا اہم رول ہے، پولیس کا یہ کہنا ہے۔ ابھی ان کا بھی کال ڈیٹا جو ہے پولیس والے جلد نکلوا لیں گے، اور مزید اس کی فردر جو بھی انفارمیشن آئے گی وہ بھی نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔